बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करने जा रहे हैं कि बरतानिया और बेल्जियम में फंडा हो गया है। बरतानिया के जो जहाज़ हैं उनको बेल्जियम ने उतार लिया है और उसके बाद क्या हुआ, कुछ काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम के सामने आ गए। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी तरफ एक और बड़ी और अहम खबर है, अमेरिका ने भारत पर क्रॉस लगा के भारत की चीखें निकलवा दी हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे और कुछ इससे जुड़ी हुई ताज़ा तरीन खबरें हैं, ये आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करेंगे दुनिया के जो अरबपति टेस्ला के जो सरबराह हैं, एलन मस्क। नाज़रीन, एलन मस्क जो है वो बहुत कम स्टेटमेंट पाकिस्तान के बारे में, लेकिन पहली मरतबा स्टेटमेंट दी गई है तो स्टेटमेंट जो है वो पाकिस्तान के एक इदारे के बारे में है। नाज़रीन, ये पाकिस्तान का इदारा CCD है, जो कि इस वक्त ख़ास तौर पे जो रेपिस्ट हैं उनका जो काम तमाम करने के लिए आपको पता है कि इसमें बड़ा अहम किरदार है। अब नाज़रीन, एलन मस्क की जानिब से कहा गया है कि पाकिस्तान के अंदर जो जस्टिस है, ख़ास तौर पे जो रेपिस्ट के लिए जो डेथ पेनल्टी है, ये एक बड़ा अहसन कदम है। यानी औरतों की जो आबरू रेजी है या किसी की भी आबरू रोजी के हवाले से इकदाम उठाए जाते हैं और उसको जो मुकम्मल तौर पे इंसाफ दिया जाता है जिसके साथ रेप होता है, तो वो पाकिस्तान की तारीफ की गई कि जो पाकिस्तान की जानिब से उनको डेथ पेनल्टी दी जाती है। क्योंकि आपने देखा कि गुज़िश्ता कुछ अरसे के अंदर जब से CCD का इदारा बना है तब से लेकर जहाँ पे बहुत सारे मसाइल भी हैं, लोगों को शिकवे शिकायत भी हैं, वहीं पर जुराइम की जो शरह है वो बहुत ज़्यादा कम हो गई है। ख़ास तौर पर जब ये अंदाज़ा होता है कि कभी नेफे में पिस्टल चल जाना और कभी जो है वो बच्चियों को तंग करने वाले बिसरगोदा के अंदर 2 लोग जो हैं जिनको शूट कर दिया गया, ड्राइवर था एक, उसके साथी था। तो इसी तरह से आपने देखा कि कुछ और भी इस तरह के मामला सामने आए हैं कि जिसमें जो रेपिस्ट हैं उनको ख़त्म कर दिया गया, कत्ल कर दिया गया। तो ये इस वक्त दूसरे लफ्ज़ों में उन्होंने प्रेज़ की है, पाकिस्तान की तारीफ़ की है कि पाकिस्तान में सही मानों में जो रेपिस्ट हैं उनको निशान इबरत बनाया जाता है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलेंगे, दूसरी तरफ एक और बड़ी और अहम खबर है। नाटो ममालिक के दरमियान इस वक्त ठनी हुई है। अमेरिका है, नाटो है, तमाम ममालिक नाज़रीन इस वक्त अपने अपने जो उनके कवानीन है, जो अपने अपने उनके मुफादात हैं, उसके ऊपर वो किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहे हैं। नाज़रीन, आज जो है वो अमेरिका की जो बरतानिया है उसके कार्गो तैयारे जो हैं उनको बरतानिया ने बिल्कुल भी इजाज़त नहीं दी, क्योंकि इसमें असलहा और गोला बारूद मौजूद था जो कि इसराइल को डिलीवर किया जाना था। तो बेल्जियम ने अपनी फ़िज़ाई हुदूद से गुजरने की इजाज़त तक नहीं दी और उन्होंने कहा जी कि फौरी तौर पे वो वापस चले जाएं और उसके बाद फिर बरतानिया के जहाज़ जो हैं वो नाज़रीन वहाँ से वापस गए बरतानिया। ये एक बहुत बड़ा झटका है कि पहले स्पेन ने अपने जो बंदरगाहें हैं वहाँ पे इस किस्म के किसी भी जहाज़ को खड़े होने की इजाज़त नहीं दी थी और उनकी देखा देखी बहुत सारे दीगर ममालिक हैं उन्होंने भी ये किया। और अब जो है वो बेल्जियम ने ये बड़ा कदम उठाया और उन्होंने कहा कि ये मजलूम और मासूम लोगों के कत्ल के लिए भेजे जाने वाला असलहा हम जाने नहीं देंगे और मुतअद्दिद बरतानवी जो जहाज़ हैं उनको वापस भेजा गया। क्योंकि नाज़रीन, ये जो बरतानवी जहाज़ हैं इन्होंने उतरना था बेल्जियम में और वहाँ से रिफ्यूलिंग करनी थी और फिर इन्होंने आगे पहुँचना था, तो उन्होंने इनको परमिशन नहीं दी। उन्होंने कहा नो, हम आपको बिल्कुल भी इसकी इजाज़त नहीं देंगे कि आप इसराइल को असलहा पहुँचाएं। दूसरी तरफ नाज़रीन, भारत की मोदी सरकार जो है 30% जो फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी है उसके अंदर किरदार जो है वो इंडिया की मोदी सरकार का है। अभी जो लेटेस्ट रिपोर्ट्स आई हैं उसमें पता चला कि सबसे ज़्यादा असलहा और गोला बारूद फ़लस्तीन पर जुल्म ढाने के लिए ये भारत की जानिब से भेजा गया था। खैर, भारत के फ़ौजी तो खैर फिज़िकली भी वहाँ पे मौजूद रहे हैं, उसके भी शवाहिद आपको पता सामने आए थे। तो ये चीज़ें इस वक्त नाज़रीन चल रही हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि एक और अहम खबर आ रही है और वो खबर ये है कि इस वक्त हमारे पास जो इत्तलात हैं वो ये हैं
کہ مارکو روبیو جو کہ ناظرین ممکنہ طور پہ امریکہ کے نیکسٹ پریزیڈنٹ کے طور پہ دیکھے جا رہے ہیں، مارکو روبیو جو سیکرٹری اسٹیٹ ہیں، انہوں نے ایک بڑی اسٹیٹمنٹ دی، انہوں نے کہا کہ ہم مکمل طور پہ جو ہے وہ اس کے اوپر انڈیا کے اوپر انحصار نہیں کر سکتے، پاکستان بڑا ہی ناگزیر ہو چکا ہے۔ ناظرین یہ ایک بالکل واضح اشارہ ہے کہ وہ جو سارے کے سارے انہوں نے وزن جو ہے وہ انڈیا کے پلڑے میں ڈالا ہوا تھا، اس میں ادویات ہیں، دیگر جو بہت ساری چیزیں ہیں جو یہاں سے امریکہ امپورٹ کرتا ہے، تو وہ تمام تر چیزوں کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہم 90% انڈیا کے اوپر بالکل بھی ریلائی نہیں کر سکتے، پاکستان کو اگنور کیے بغیر کوئی بھی ملک جو ہے وہ پاکستان کی اہمیت کی وجہ سے اس کو اگنور نہیں کر سکتا۔ تو پاکستان کو ایک واضح اشارہ دے دیا گیا ہے اور انڈیا کی دم پہ پاؤں رکھ دیا گیا ہے کہ اب جو مکمل طور پہ سرمایہ کاری یا تمام انڈے تمہاری ٹوکری میں رکھنے کا امریکن رواج تھا وہ ختم ہو گیا ہے۔ اور چند دن پہلے بھی آپ کو بتایا کہ جو مارکو روبیو ہیں انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کے ساتھ ہمارے مثالی دوستانہ تعلقات جو ہے وہ آگے بڑھ رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ بڑے پیمانے پہ جو سرمایہ کاری ہے وہ ہم پاکستان میں کر سکتے ہیں ناظرین۔ اور ابھی انہوں نے یہ بتا دیا کہ ہم جو ہے وہ انڈیا کو بھی ساتھ لے کے چلیں گے، لیکن ہم مکمل طور پہ انحصار انڈیا پہ نہیں کر سکتے، ہم بڑے پیمانے پہ جو انویسٹمنٹ ہے جو آنے والے دنوں کے اندر جو چیزیں ہیں وہ پاکستان کے اندر بڑے بڑے پروجیکٹ امریکہ شروع کرنے کی اس وقت یوں سمجھ لیجیے کہ پلاننگ مکمل ہو چکی ہے اور وہ باقاعدہ طور پہ اعلان کر سکتے ہیں۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین بھارت کے لیے کافی زیادہ پریشان کن ہے، اور بھارت یہ سوچ رہا تھا کہ خطے کے اندر وہ ہی ایک ایسی پاور ہے۔ ابھی چند دن پہلے تو خیر ان کا وہ جو دنیا کی 5ویں بڑی معیشت والا جو ایک نعرہ تھا اس کا بھی جنازہ نکل گیا، کیونکہ باقاعدہ طور پہ ناظرین جو انڈیا ہے اس کو اب 7ویں نمبر پہ پہنچا دیا ہے اس نے، تائیوان نے، اور تائیوان کے بعد شمالی کوریا جو ہے انہوں نے ان کو دھکیل دیا ہے 7ویں نمبر پہ، اور خود 5ویں اور 6 نمبر پر براجمان ہو چکے ہیں۔ تو یہ بہت غیر معمولی چیزیں ہیں۔ الحمدللہ پاکستان ترقی کے راستوں پہ گامزن ہے، اور بھارت جو ہے وہ آئسولیٹ ہو چکا ہے، بری طرح سے اگنور پوری دنیا میں ان کو کیا جا رہا ہے۔ اور واضح طور پہ جو کچھ انہوں نے مارکو روبیو کے ساتھ ابھی ان کے دورہ انڈیا کے موقع پہ کیا ہے، جس طرح سے انسلٹ کی گئی مارکو روبیو کی، تو مارکو روبیو تو اب ڈیفینیٹلی ان سے گن گن کے بدلے لے گا۔ اور امریکنز جو ہیں ایک سپر پاور ہونے کے حوالے سے ان کے دماغ کے اندر جو پروٹوکولز ہوتے ہیں، جو تمام تر چیزیں ہوتی ہیں، وہ جب ان کو نہیں ملی تو ڈیفینیٹلی وہ اس کا بدلہ بھی لیں گے مودی سے، اور ان کو وہاں پہ آنے پہ بھی کافی زیادہ چیزیں فیس کرنی پڑ سکتی ہیں۔ جیسے امریکہ کا اگر وزٹ کرنے کے لیے مودی جاتا ہے تو مودی کے ساتھ بالکل اسی طرح کا سلوک امریکہ کرے گا، وہ بھی کوئی گورنر لیول کا بندہ بھیج دے گا اس کو ویلکم کرنے کے لیے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ پاکستان الحمدللہ آگے بڑھ رہا ہے، اور اس وقت ایلان مسک ہے اس کی جانب سے پاکستانی پالیسیوں کی تعریف کرنا یہ بہت غیر معمولی ہے۔ اسی طرح سے جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ بھی کہہ رہے ہیں جی کہ پاکستان کی جو پالیسیز ہیں وہ بڑی زبردست ہیں۔ سفارتی لحاظ سے پاکستان نے اس وقت بڑا اعلیٰ مقام حاصل کیا اپنی محنت سے اور اپنی فہم و فراست سے، اللہ تعالیٰ کے خاص فضل و کرم سے، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں کے اندر یہ چیزیں مزید بہتر ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔